बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सज्जल और आहत के बारे में बहुत सी खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं और इतनी शर्म आती है मुझे कई दफ़ा बयान करते हुए भी कि हम अखलाकियात की कितनी जो लोएस्ट होती है ना, उस पर हम गिर जाते हैं। क्यों? कि हमें अपने चैनल की रेटिंग चाहिए होती है। इस वक्त मैंने अपने चैनल के थंबनेल पर जो थंबनेल लगाया उसमें लिखा है कि क्या सज्जल ने ऐसा किया, क्योंकि इस वक्त लोग थंबनेल ये शेयर कर रहे हैं सज्जल अली ने ऐसा किया, सज्जल ने अबॉर्शन कराया, आहद रज़ा मीर ने पकड़े गए रंगे हाथों। लेकिन आज मैं आपको इन तमाम कहानियों के पीछे असल कहानी क्या है और कौन ये सब चीज़ें लीक कर रहा है और इस वक्त खबरें गर्म क्या हैं और असल मामला क्या है, ये जो अबॉर्शन वाली सारी स्टोरी है या जो आहद रज़ा मीर की सारी स्टोरी है, इसके पीछे हकीकत क्या है, मैं आपको ये सब आज बताती हूँ। सबसे पहले तो मैं आ जाती हूँ लंबी बात करने के बजाय, क्योंकि मेरी गुज़िश्ता वीडियो के अंदर मैंने पूरी डिटेल्स आपको दी हुई है। मैंने आपको बताया हुआ है कि सज्जल अली और आहद रज़ा मीर के दरमियान जो सेपरेशन हुई, इसकी वजूहात क्या थी, घर को टाइम ना दे सकना, फिल्मों में काम करना जो है वो आहद नहीं चाह रहे थे, जो उनकी अंडरस्टैंडिंग पहले हुई हुई थी, जो बाद में अब चीज़ें डेवलप हुई। और उसके बाद ख़ास तौर पर जो सज्जल ने एक प्रोग्राम था जिसमें वसीम बदामी के साथ उन्होंने जिन चीज़ों का जिक्र किया, उससे लगता था कि सज्जल जो अपनी फैमिली लाइफ से थोड़ी सी डिस्टर्ब्ड है। जब उन्होंने कहा कि शादी को निभाना बड़ा ही मुश्किल है, लग पता जाता है इंसान को, और फिर अगर शौहर कोऑपरेटिंग हो तो फिर काफ़ी चीज़ें बेहतर हो जाती है। वहाँ पे उन्होंने आहद की तारीफ़ें भी की और ये बात थी जब उनकी फिल्म खेल खेल में जो है रिलीज़ हो गई थी, उसके बाद उनका ये इंटरव्यू होता है। अच्छा, अब कुछ चीज़ें जो सामने आ रही हैं उनके पीछे हकीकत क्या है, मैं ज़रा आपको उनको हक़ाइक़ के साथ बताती हूँ और उसके पीछे कहानी क्या है। कुछ इल्ज़ामात आहद रज़ा मीर के ऊपर लगाए जा रहे हैं कि शायद ये स्टोरी जो है आहद ने रिलीज़ कराई हैं, स्प्रेड करा रहे हैं, उसके पीछे भी क्या सच है वो बताती हूँ। सबसे पहले ज़रा आहद की तरफ आती हूँ। आहद रज़ा मीर के हवाले से ये कहा गया कि आहद जो है वो रंगे हाथों पकड़े गए थे, एक लड़की के साथ पकड़े गए थे। एक सहाफ़ी है जिनका नाम है गालिबन मतलूब ताहिर, जिनको मैं नहीं जानती, लेकिन उन्होंने अपने चैनल पे ये कहा कि जी आहद जिस तरह का बंदा है, फ्लर्ट है, जो भी उसके मामलात हैं लोग उसे जानते ही हैं, और वो रंगे हाथों लड़की के साथ पकड़ा गया था और ये वजह है उसकी सज्जल के साथ अलहदगी की। अच्छा, उन्होंने कोई प्रूफ नहीं दिया, कोई बात नहीं की, बस एक इल्ज़ाम लगा दिया। क्या पता उनके सज्जल उनके आहद के साथ कोई टर्म्स ख़राब हो, क्या पता वो बहुत डाई हार्ट फ़ैन हो और फिर जो सज्जल के बारे में बहुत गंदी गंदी स्टोरीज सर्कुलेट कर रही थी उसके जवाब में उन्होंने ये कहा हो, या फिर सिर्फ उन्होंने रेटिंग लेने के लिए कहा। लेकिन जब आपके पास सबूत नहीं, इतना बड़ा इल्ज़ाम आप लगा रहे हैं, या फिर कहीं 10-12 लोग ये बात करते नज़र आते हैं लेकिन कोई और शख्स इस तरह की बात करता दिखाई नहीं देता है, और उसके बाद इनकी बात गलत क्यों लगती है, मैं कोई आहद की साइड नहीं ले रही, अभी मैं सज्जल के बारे में भी आपको बताऊँगी और उसकी भी मैं साइड लूँगी तो आप कहेंगे कि उसकी साइड क्यों ले रहे हैं। लेकिन आहद के बारे में इन्होंने जो बातें की, अगर आहद किसी लड़की के साथ रंगे हाथों पकड़े गए होते तो आज से 2 महीने पहले सज्जल इंटरव्यूज़ देते हुए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आहद की तारीफ़ें न कर रही होती। अब से 2 महीने पहले, 3 महीने पहले खेल खेल में की रिलीज़ के बाद भी सज्जल जो है मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आई और वहाँ पर आकर उन्होंने आहद के बारे में बड़ी अच्छी अच्छी बातें की, अपनी पुरानी यादें ताज़ा की, अपनी मोहब्बत के बारे में जिक्र किया, आहद के साथ के बारे में जिक्र किया। उसके अलावा जब लोगों ने उनसे पूछा आहद किधर है, उन्होंने कहा वो अभी बाहर हैं दुबई में, यानी वो अपने रिश्ते को बचाना चाहती थी। वो जब लोग उनसे कहते थे कि क्या मामला चल रहा है तो वो आहद की तारीफ़ें करती नज़र आती थी। अगर ऐसा होता तो कभी भी आहद के बारे में सज्जल के मुँह से आप अच्छी अच्छी बातें ना सुनते। तो ये अब से 1-1.5-2 महीने पहले तक की बातें। तो अगर ऐसा होता तो यूँ ना होता, इसलिए ये बातें मैं बिल्कुल इसको रूल आउट करती हूँ कि ये जो बात कही जा रही है आहद के बारे में ये सही होगी, मुझे ये बिल्कुल गलत लगती है। अब दूसरी स्टोरी की तरफ आती हूँ। दूसरी स्टोरी तो इंतहाई गिरी हुई है, अखलाकियात की जो घटिया तरीन स्टेज हो सकती है वहाँ पे है। और उन्होंने क्या कहा जनाब, एक ख़ातून है और उनका एक सोशल मीडिया अकाउंट है, मैं तो वो अकाउंट भी नहीं दिखाऊंगी कि वो पॉपुलर होना चाहती हैं तो कम से कम मेरे प्लेटफॉर्म से तो ना हो। उन्होंने सज्जल के बारे में बहुत गंदी गंदी स्टोरीज शेयर की। उन्होंने कहा कि सज्जल और आहद के दरमियान अलहदगी की वजह वो अबॉर्शन और वो बच्चा था जो उन्होंने ज़ाया कराया। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊँ, हाँ ये सच है, सज्जल और आहद के दरमियान अलहदगी की एक बड़ी वजह सज्जल का करियर में बहुत ज़्यादा आगे निकलना, बहुत ज़्यादा बिजी हो जाना, फिल्में करना, जो कि आहद नहीं चाहते थे। लेकिन आहद ने जब सज्जल से शादी की, जो कमिटमेंट उन दोनों के दरमियान हुई थी वो यही थी कि सज्जल अपने कैरियर को परसू करेंगे, कैरियर को आगे लेकर चलेंगी। लेकिन बहुत से फंक्शंस में आहद लेफ्ट आउट फील करते रहे। मेरी पिछली वीडियो में वो तमाम वाक़यात भी हैं, किन फंक्शंस में आहद के साथ क्या सलूक हुआ, कहाँ कहाँ पे उन्हें निगलेक्ट किया गया। एक फंक्शन के अंदर ऐसा क्या हुआ कि आहद बहुत ही नाराज़ हो गए, उन्हें लगा कि सज्जल ने उनको बहुत बुरी तरह से इग्नोर किया है। ये तमाम चीज़ें चलती रही, ये तमाम मामला बिल्कुल है। इनके दरमियान अलहदगी की एक बड़ी वजह ये भी है, और एक और वजह जो है वो आहद का घर भी है। शायद उनकी तरफ से भी कुछ ममानियत थी, कुछ चीज़ें थी, शायद अंडरस्टैंडिंग ना हो पाई सास के साथ, ससुर के साथ, या कोई फैमिली के नॉर्म्स और कल्चर के साथ नहीं वो जुड़ सकी, जिसकी वजह से ये अलहदगी तो हो गई। लेकिन अब जो गंदी बातें यहाँ पे की जा रही हैं बिल्कुल गलत है। अब सुनिएगा ज़रा, इस खातून ने कहा
کہ سجل نے بیسیکلی ایک ڈرامہ تھا ARY کا، اس سے پہلے ساؤتھ کی ایک ڈاکٹر ہے ڈاکٹر عائشہ، ان کے ذریعے انہوں نے ابارشن کروایا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ابارشن ایک بچے کا نہیں تھا بلکہ یہ ٹوئنز بچے تھے جن کا کہ انہوں نے ابارشن کرایا۔ پھر اس کے بعد وہ اپنے شوٹ پر چلی گئیں۔ جب وہ واپس آئیں اور ان کے شوہر کو یہ بات پتہ لگی، اور وہ پتہ بھی کچھ ایسے کہا جا رہا ہے کہ شاید کوئی لیٹر انہوں نے پڑھ لیا یا کوئی پرسکرپشن تھی کوئی پڑھ لی، اس کے بعد ان کو پتہ لگا اور اس کے بعد وہ بہت غصے میں آئے۔ غصے میں آ کر انہوں نے سجل کو ایک تھپڑ دے مارا۔ تھپڑ مارنے کے بعد ان کے درمیان تلخیاں بڑھیں اور اس کے بعد سجل اپنے گھر آ گئے۔ اس کے بعد سے ان کے درمیان علیحدگی چل رہی تھی۔ پھر اس کے بعد اس خاتون نے کہا کہ 2 ماہ پہلے احد اپنی کلاس فیلو سے شادی کر چکے ہیں اور وہ ان کی وائف 1 ماہ پریگننٹ ہے۔ اب دیکھیں ان میں سے کچھ باتیں آنے والے وقت میں کوئی صحیح بھی نکل سکتی ہیں، لیکن جب تک احد یا سجل اپنے منہ سے ہی بات نہیں بتاتے، اگر ایسی بات ہے تو آئے نا احد بتائے، اگر ان کو وہ پیپر ملا تھا تو اس کو شو کرے، یا پھر سجل وہ آ کر بتائیں کہ یہ سب کچھ غلط ہے۔ لیٹ دیم اسپیک اباؤٹ دیم سیلوز۔ جب اچھا اب احد کی طرف آتی ہوں، احد کو کیوں کہا جا رہا ہے کہ یہ سب کچھ سرکولیٹ احد نے کیا ہوگا شاید، اس طرف تو میں آتی ہوں، لیکن اب ذرا کہانی سنیے گا، کہانی کیسی کیسی لوگ گڑھ لیتے ہوتے ہیں اسے پاپولر ہونے کے لیے۔ اچھا وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد سجل جو ہے، سجل کو 90 لاکھ روپے دے کر احد کو اس سے جان چھڑانی پڑی۔ سجل نے کہا کہ مجھے ڈیورس دو، اگر تم مجھے ڈیورس نہیں دو گے تو میں تمہارے بارے میں بہت گندی گندی باتیں مشہور کر دوں گی، جو باتیں میں ادھر یہاں پہ کہنا نہیں چاہتی، دہرانا نہیں چاہتی۔ البتہ اس کے بعد یہ خاتون کہتی ہیں کہ احد سجل کی قدموں میں بیٹھ کر، اس کے پیروں میں بیٹھ کر روتا رہا، دھاڑے مار کر روتا رہا کہ مجھے مت چھوڑ کے جاؤ۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ سجل نے اس کی ایک بات نہ مانی اور 90 لاکھ روپے بھی لیے اور اسے طلاق بھی لے لی۔ یہ خاتون کہتی ہیں کہ میں اس لائر کی بہن ہوں جو کہ سجل کے اس کیس کو دیکھ رہا ہے، جس سے کہ احد رابطے میں ہے، اور احد جو ہے وہ جس سے طلاق کا یہ سارا کیس کروا رہا ہے وہ لائر جو ہے میں اس کی بہن ہوں۔ اگر آپ یہ تمام باتیں احد سے پوچھیں گے تو احد یہ سب کچھ ضرور بتائیں گے۔ تو احد آپ سے ہم کہتے ہیں کہ آپ ضرور آئیے، بے شک آپ کی ان سے ڈیورس ہو گئی ہے، لیکن رشتے ناتوں کو یوں سر عام ذلیل نہیں کرنا چاہیے اور ذلیل ہونے نہیں دینا چاہیے۔ ایک اچھے انسان کی حیثیت سے آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ سامنے آئیں اور ان تمام باتوں کی حقیقت لوگوں کو بتائیں، اور یہ جو خاتون اور اس ٹائپ کے جتنے بھی لوگ ہیں اور جو عجیب و غریب تھم نیلز بنا بنا کے لوگوں کو اپنے ویو سمیٹنے کے لیے یہ سب کارنامے کر رہے ہیں، تو ان کو ذرا منہ توڑ جواب دیجیے۔ اچھا اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تمام چیزیں لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو پھیلانے والے احد ہیں۔ احد یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں تو یہ ذرا میں بتاتی ہوں۔ بیسیکلی ہوا کیا کہ ایکسپو میں جب فنکشن ہوتا ہے، ایکسپو پہ فنکشن اینڈ ہوتا ہے، اس کے بعد احد سٹیج پر آتے ہیں، انہوں نے وہ سارا فنکشن جو ارینجمنٹس کی تھیں تھینکس کہنے کے لیے، جب وہ سٹیج پر آتے ہیں تو لوگ سجل سجل کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس وقت تک سجل اور احد کے علیحدگی کی خبریں جو ہیں وہ بہت زیادہ گرم ہو چکی تھی، کیونکہ سجل نے اپنے انسٹا اکاؤنٹ سے اپنا نام جو ہے سر نیم جو ہے اس میں سے احد کے نام کو نکال دیا تھا۔ اب لوگوں نے جب سجل سجل کے نعرے لگائے اور پھر بہت زیادہ ہوٹنگ کی اور احد کو کچھ سننے میں آیا کہ گالیاں بھی سننی پڑی، تو اس چیز کا ان کو بہت ملال تھا، جس کے بعد انہوں نے سجل کے بارے میں اس طرح کی باتیں جو ہے وہ پھیلانی شروع کر دی، جو کہ غلط ہے۔ میں نہیں سمجھتی اس طرح کی کوئی بات ہے۔ لوگ یہ گمان کر رہے ہیں کہ چونکہ جیسے یہ واقعہ ہوا اس کے فوراً بعد ہی سجل کے بارے میں یہ بچہ ضائع کرنے والی اور یہ والی تمام چیزیں کہ ڈرامے کرنے کے لیے، فلمیں کرنے کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا، تو یہ باتیں جو ہیں یہ سرکولیٹ کی اور بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں نے تو پورے پروف کے ساتھ، ایک آدھ یوٹیوبر کو میں نے یہ سنا کہتے ہوئے کہ میں اس ہاسپٹل بھی گیا، میں اس ڈاکٹر سے بھی ملا۔ حیرت کی بات ہے بھائی، میں حیران ہوتی ہوں لوگوں کی ڈھٹائی پر اور بے شرمی پر کہ اور اس کے بعد کوئی پروف نہیں، کوئی دکھایا نہیں، کوئی ڈاکٹر کی شکل نہیں، کوئی ڈاکٹر کا وہ کوئی لیٹر نہیں، کچھ نہیں، کچھ تو ہوگا نا، کچھ تو کوئی گئی ہوں گی، کوئی انٹری ہوگی، کوئی ڈیٹ ہوگی، کچھ ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ میں گیا تھا، میں ملا تھا، آپ نے کہہ دیا، ہم نے مان لیا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ چل رہی ہیں اس وقت۔ اچھا لیکن یہ سب میرے اوپینین میں غلط ہے، اور جیسا کہ احد کے والد جو ہیں وہ سامنے آئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ میرے لیے سجل بالکل میری بیٹیوں کی طرح ہے، احد میرا بیٹا ہے، دونوں سے مجھے ایک جیسا پیار ہے، طلاق جو ہے ان دونوں کا آپس کا نجی معاملہ ہے، انہیں اسپیس دی جائے۔ اور چونکہ یہ ایک سیلیبریٹی ہے اس لیے ان کو بہت زیادہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، اس طرح کے واقعات ہمارے ارد گرد بہت سے ہوتے ہیں اور بالکل ہوتے ہیں، اور طلاق جو ہے یہ ایک بڑا ہی مشکل کام ہے، خدا کے لیے کسی کو ٹائم دیجیے۔ میری اپنی ایک فرینڈ جس کی ڈیورس ہوئی اور جو کہ شعبے سے جس کا کہ تعلق تھا، اور وہ ڈیورس خود لینا چاہتی تھی اور اس کے لیے اس نے خلا دائر کی ہوئی تھی، لیکن جس دن اس کی ڈیورس ہوئی اس دن وہ بہت پریشان تھی اور اس نے کہا کہ آج میرا دل بہت اداس ہے اور مجھے بہت ڈپریشن ہے۔ میں نے پوچھا کہ تم تو خود ڈیورس لینا چاہ رہی تھی، کتنے عرصے سے کیس فائل کیا ہوا تھا، تمہارا شوہر تمہارے ساتھ اچھا نہیں تھا؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، لیکن یہ چیز بڑی سخت ہے،
ایک شخص جو شوبز سے جس کا تعلق ہے، جو خود طلاق لینا چاہتا ہے، اس بندے کے ساتھ بالکل خوش ہے ہی نہیں، الگ ہونا چاہتا ہے، اس کے لیے بھی یہ چیز برداشت کرنا بہت مشکل تھی. کجا یہ کہ یہ ایک ایسا کپل تھا جو بڑا ایک لو برڈ مشہور تھا، ان کی بڑی محبت تھی، اور ایک محبت کی شادی اس طرح سے اختتام پذیر ہوئی، تو انہیں تھوڑا سپیس دینی چاہیے اور یہ گندی گندی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے. صرف اپنے چند ویوز کے لیے تہمت نہ لگائیں اور بہتان لگا کے آپ اپنے آپ کو گناہگار نہ کریں. ان کو تھوڑی سپیس آپ سے میری درخواست دیجیے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.